चाइना रिलेशंस के ऊपर, जो कि बहुत अहम है हमारे पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। और कुछ थोड़ा सा पाकिस्तान का बारे में बात करेंगे, जो बातें हमने पहले भी की हुई हैं, लेकिन थोड़ा सा उनको रिपीट करेंगे कि नए अंदाज से। पाकिस्तान और चाइना के रिलेशन स्पेशल हैं। इनकी हिस्ट्री मैंने कोशिश की है कहीं भी किसी भी किताब से ढूंढे ना तो पाक चाइना रिलेशन की हिस्ट्री ऐसे जो है ना मिलती नहीं है, बस बिखरी तिखरी मिलती है। किसी बुक में है कुछ, किसी में 2 पैराग्राफ है, किसी में 4 पैराग्राफ है। मैंने कोशिश किया कि इसकी हिस्ट्री ने ऐसे बना दी जाए रिलेशंस की, थोड़ा सा स्टोरी टाइप आपके इलम में हो, क्योंकि जब भी पाकिस्तान करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आएंगे ना तो वो बिल्कुल करंट नेचर के होते हैं, रीसेंट डेवलपमेंट। जैसे चाइना पाक रिलेशन पे बात आएगा तो ये अब सी पैक के हवाले से बात होगी, कोई ना कोई चाइना पाक रिलेशन की, कोई पुरानी बातें नहीं होगी। लेकिन आपको पुरानी बातों का जब पता हो ना, तो अगर क्वेश्चन थोड़ा सा इधर उधर से भी हो जाए ना तो आप उसको कवर कर लेते हैं, उसको टैकल कर लेते हैं, आसानी से जवाब दे पाते हैं। पाक चाइना जी हमने पढ़ना था, इसकी मैंने हिस्ट्री आपको थोड़ी सी बतानी थी, ये मैं आपको बताता हूँ। सी पैक हमने पढ़ लिया है और उससे रिलेटेड हमने चीजें बहुत सारी देख ली हैं। होपफुली कुछ अखबारात आते रहे तो आप अपने आप को अपडेट करते रहा करें अखबारात से भी। चाइना के साथ हमारे जो रिलेशन है ना, उनके बारे में जैसे पहले भी बात हुई थी, बड़ी पोएटिक सी बातें होती हैं। और ये बिल्कुल लास्ट में जो पैराग्राफ है ना, ये मैंने उठाया है पाकिस्तान की चाइना एम्बेसी के वेब पेज से, कि पाकिस्तान के जो और चाइना के जो लीडर्स हैं ना, ये लास्ट वाला पैराग्राफ इस स्लाइड में, पाकिस्तान और चाइना के जो लीडर्स हैं वो पाकिस्तान की दोस्ती है उसको बयान करने के लिए डिफरेंट एक तरस तकल्लुम इख्तियार करते हैं। और ये पूरी दुनिया जानती है, सारे जानते हैं हम कैसे अपनी दोस्ती के बारे में बातें करते हैं। जैसे हम अपने इंडिविजुअल दोस्तों के बारे में करते हैं, इसी तरह कंट्रीज भी करते हैं। तो पाकिस्तान अमेरिकन इस पे हंसते भी हैं, वो कहते हैं क्या देखें इन्होंने क्या ये बातें करते, कैसे अंदाज में इन्होंने जुमले बनाए हुए हैं। ये मशहूर है जी, इट इज हायर देन माउंटेन्स, हिमालयाज जैसे बाज़ से कहते हैं कि हमारी दोस्ती हिमालया से ऊंची है, क्योंकि हम इधर बैठे हैं, आप उधर इधर बैठे हैं हिमालयाज की, तो ये बैरियर भी हमें रोक नहीं सकता हिमालयाज का, तो इससे ऊंची हमारी दोस्ती, हम फिर भी मिलते हैं। डीपर देन ओशन, sweeter than honey and stronger than steel. It is also an all-weather and time-tested relationship. बिल्कुल जी, ये all-weather time-tested कहाँ तक है? अब तो शायद हम ये क्लेम कर लें, लेकिन all-weather है किसी हद तक, और time-tested भी किसी हद तक है। बहुत सारे डाउन्स आए हैं, लेकिन ताल्लुकात टूटे नहीं हैं। कमजोर जो ना रिश्तों में जैसे ऐसे आ जाते हैं, बहनों भाइयों में भी देख लेना आप, आ जाते हैं, बोलचाल भी बंद हो जाती है, लेकिन वो तो फिर बोलना शुरू कर देते हैं, प्यार उनका मरता नहीं। तो इसी तरह समझ लेंगे हमारा भी चाइना के साथ जो रिलेशनशिप है, लॉन्गिंग फॉर लव है, वो मरी नहीं है, कभी खत्म नहीं हुई। ठीक है, रही है, दोनों तरफ रही है, पब्लिक में भी रही है। ठीक है जी, ये कहते हैं कि इतनी देर, ये इसका एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देखें। एक तो मैं ये हाईलाइट कर रहा हूँ, इकोनॉमिक और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है हमारी सिंस इंसेप्शन। इसमें इकोनॉमिक तो शुरू से शुरू हो गई थी, इकोनॉमिक पार्टनरशिप जो है ना हमारी शुरू से शुरू हो गई थी। जब इंडिया के साथ हमारी जो है ना, हमने अपनी करेंसी की वैल्यूज चेंज की थी, डिवैल्यू की थी करेंसी, उससे इंडियन करेंसी को नुकसान पहुंच रहा था, तो उन्होंने हमारे साथ ट्रेड बंद कर दी थी। 50 की बात है, 1950-49 की, नेहरू साहब थे उस वक्त। जब उन्होंने हमारे साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद हुई तो हमारे पास फ्यूल जो है ना वो नहीं था, कोल मेजर जो उसका फ्यूल का वो था, और भी बहुत सारी चीजें नहीं आ रही, तो हमें बहुत सारी मुश्किलात थी। तो उस जमाने में चाइना आया सामने, तो उन्होंने कहा आप हमसे ट्रेड करें सिल्क रूट के थ्रू। आप हमें कहते हैं, उस वक्त कहते हैं वो कॉटन फर कोल, आप हमें कॉटन दे, हमारे पास क्योंकि कॉटन होती थी, कपास आप सुनते हैं, अब तो कपास इतनी नहीं होती है, हमने उसका टेक्सटाइल सेक्टर का ही बड़ा फर्क हो गया। लेकिन उस वक्त पाकिस्तान की फाइनेस्ट कॉटन होती थी। और पुरानी किताबें अगर आप पढ़ें, अमेरिका में पाकिस्तानी फैब्रिक जो है उसकी बहुत पुरानी अरसे से डिमांड है। इतना अच्छा फैब्रिक हम बनाते थे, ईस्ट पाकिस्तान में भी फैब्रिक होती थी या कॉटन होती थी, वहां पे अब भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री अच्छी है, वेस्ट पाकिस्तान में भी थी। इंडिया अमेरिका में जैसे किसी चीज की मिसाल देते हैं ना कि ये
फलां जो चाइनीज बर्तन है या फलां ईरानी कारपेट है। इसी तरह पाकिस्तान के वो अपनी जो कर्टन्स हैं या बेडशीट जैसी होती हैं, इनके बारे में वो कहते थे कि ये पाकिस्तानी फैब्रिक है, इतनी अच्छी होती थी। तो उन्होंने हमारे साथ ये बार्टर डील शुरू की थी कि आप हमें कॉटन दें, हम आपको खोल देते हैं। तो वो एक इकोनॉमिक कॉपरेशन की बिगनिंग उस वक्त भी हो चुकी थी। और इसके बिल्कुल नीचे जो मैंने हाईलाइट किया ना, एक बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है कि दुनिया के अंदर एक होमोजेनाइटी अगर होती है, होमोजीनियस होते हैं दो कंट्रीज, उनके दरमियान तो ताल्लुकात होते हैं, हो सकते हैं, जैसे इंग्लैंड है और अमेरिका है। लेकिन जिनमें सोशियो इकोनॉमिक सेटिंग बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं, उनके दरमियान अच्छे ताल्लुकात होना और इतने लंबे अरसे तक उसकी को एग्जिस्टेंस होना एक बड़ी ही अजीब, एक इंटरनेशनल रिलेशन में बड़ी अजीब बात है। हम मुसलमान, हम जो है डिफरेंट, हमारा जुबान, रेस हमारी डिफरेंट, वो चाइनीज, वो कम्युनिस्ट, हम कम्युनिस्ट को गाली देते हैं पाकिस्तान में, हम तो समझते हैं ये एंटी इस्लाम है। हम तो चाइना वालों को, अब जिन लोगों ने पढ़ लिया उन्हें पता लग जाएगा, लेकिन एक स्टेज तक तो हम यही समझते हैं चाइना वाले काफिर हैं और वो खुदा को भी नहीं मानते, इस किस्म की बातें लोग करते हैं। इतना डाइवर्स है, हम उनसे इतना मुख्तलिफ है कि हमने कम्युनिज्म की नफरत में हमने रशिया तोड़ दिया है, हमने जंग लड़ी है पूरी, लेकिन चाइना के साथ हमारी दोस्ती है। इतनी डाइवर्सिटी है और हमारा हमसाया भी है, ठीक है, हमारा हमसाया भी है, हमसे मुख्तलिफ भी है, लेकिन हमारा हमेशा से उसके साथ ताल्लुक है। और इस ताल्लुक, इस बॉन्ड को सी पैक ने सील कर दिया है। सी पैक ने इस ताल्लुक को एक ताला लगा दिया, ये नहीं टूटेगा। शायद कोई जोग्राफिकल चेंजेस आ जाए मुस्तकबिल में, कोई और जो है ना ह्यूमन जोग्राफी की जो चेंजेस आ जाए, लेकिन सी पैक ऐसा बॉन्ड है जिसने इस दो रीजन को मिला दिया। ये 70 साल की जो रफाकत है, इसमें कील ठोक दिया है, ये खत्म नहीं होगी अब, ठीक है। ये एक बड़ा अच्छा पहलू है पाक चाइना रिलेशन का। आगे अब थोड़ा सा चलते हैं। अगर आप सारे लोग सुन रहे हैं तो मैं अपना याना हिस्ट्री थोड़ी सी आपको बताता चलूं, ये पाक चाइना लव की हिस्ट्री क्या है। जी, हम पाकिस्तान जो है ना, वो ये क्लेम भी करता है, चाइना वाले मानते भी हैं, वो भी कहते हैं कि पाकिस्तान पहला इस्लामिक कंट्री था पूरी मुस्लिम दुनिया में जिसने मुझे रिकॉग्नाइज किया। ठीक है, ये स्पेलिंग गलत हो गई है। सेकंड कॉमनवेल्थ कंट्री था, इंडिया ने हमसे पहले रिकॉग्नाइज कर लिया था वैसे चाइना को। सेकंड कॉमनवेल्थ कंट्री था जिसने हमें रिकॉग्नाइज किया, और थर्ड नॉन कम्युनिस्ट कंट्री था, यानी हमसे पहले सिर्फ 2 नॉन कम्युनिस्ट कंट्रीज ने चाइना को रिकॉग्नाइज किया था जनवरी 1950 में, ठीक है। और इसको रिकॉग्नाइज कराने में, चाइना को मानने में बुनियादी जो रोल है हमारा, वो सर जफरुल्लाह खान का है, जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे, पढ़े लिखे आदमी थे जी, उनका ये रोल था। और डिस्पाइट द फैक्ट के रिलीजियस डिफरेंस था एक हमारा, तो हमें जो है उनके साथ हमारा मिल पाना मुश्किल था। हम इंडिया के अंदर मुस्लिम लीग जो है जब थी, जब भी ये सोशलिस्ट नहीं थी, यानी कि कम्युनिस्ट टेंडेंसीज नहीं थी इसकी, लेकिन फिर भी हमने एक कम्युनिस्ट कंट्री को जाना, पहचाना, हाथ मिलाया उसके साथ। उसकी वजह कहते हैं कि हमारा अपने सर जफरुल्लाह खान साहब ने ये किया था, इसके पीछे भी कुछ मुहर्रकात थे। हम भी ताज़ा ताज़ा थे, शीर ख्वार थे, ईस्ट पाकिस्तान उधर था, वेस्ट पाकिस्तान उधर था, हमें भी सिक्योरिटी थ्रेट्स ही रहते थे कि आधा घर हमारा वहां है, आधा वहां है। तो हमने बिगनिंग में मैक्सिमम गुडविल गेन करनी है। खासतौर पे चाइना एक बड़ा कंट्री है, अब चाइना बना वहां पे, जब बना तो हमने ये, अगर हम उससे पंगा ही ले लेते तो उससे हम पंगा लेते तो हमें खतरा ही रहता। शायद ये भी कंसेप्शन थी कि ऑलरेडी इंडिया के साथ हमारे अच्छे नहीं है, तो चाइना के साथ अच्छे बने, कोई तो हो ना इस एरिया के अंदर, इस रीजन के अंदर, जो जिसके साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर मुनासिब हो। ये मैंने बता दिया कि जैसे ट्रेड हमारी इसके साथ, इंडिया के साथ बंद हुई है, तो चाइनीज कोल फॉर कॉटन डील जो है ना 1950 में शुरू हो गई है। हमने ये खूब कॉटन दी है, उन्होंने हमें खूब कोल दिया है। तो आगे 1 साल बाद जाके हमारा डिप्लोमेटिक फॉर्मली रिलेशन भी कायम हो गए, उनका डिप्लोमेट यहाँ पे आ गया, हमारे वहां पे चले गए। हमारे जो है ना पहले आर्मी मैन थे, मेजर जनरल साहब थे, जो एन एम रजा उनको कहते हैं, हमारे पहले एम्बेसडर थे जो चाइना में गए, ठीक है जी। हमारे ताल्लुकात तो चाइना से शुरू हो गए,
और अच्छे मुनासिब रिलेशन थी। जब ट्रेड होती है ना, आपके रिलेशन अच्छे होते हैं। उनकी हम पे डिपेंडेंस बहुत ज्यादा नहीं थी, लेकिन हमारी उन पे डिपेंडेंस ज्यादा हो गई थी ट्रेड की वजह से। फिर हमारी जो है कोरिया के साथ भी जो है ना अच्छी ट्रेड हो गई थी, अच्छी डील हो गई थी। चाइना के साथ हमने देखा जिनका है हमारा जो ईस्ट एशिया, ईस्ट पाकिस्तान से हम डायरेक्ट कोरिया वगैरह भी जो है ना हम एक्सपोर्ट करते रहे। जूट वगैरह जो है हमारी, कॉटन, ही हमारा डिपेंडेंस इस पे, हमारी इकोनॉमी इस पे चलती थी, जूट पे और कॉटन पे। तो चाइना को अच्छा नहीं लगा जब हमने सियाटो और सेंटो ज्वाइन की है, क्योंकि वो नॉन अलाइंड रहना चाहता था। और सियाटो सेंटो का मतलब ये था कि हम नॉन अलाइंड नहीं रहे, हमने अलाइन कर लिया अपनी पॉलिसी को, लेकिन उन्होंने इससे हमसे दूरी नहीं इख्तियार की। वो इस चीज को उन्होंने देखा जरूर कि ये आपने किया, लेकिन उन्होंने फिर भी हमारे साथ कोऑर्डिनेलिटी जो है फंडामेंटल वो कायम रखी। और इंडिया के साथ भी इसी दौरान उन्होंने कोशिश की कि अच्छे ताल्लुकात रखे जाएं चाइना ने। एक कॉन्फ्रेंस हुई थी बंदूक में 1955 में, उसमें नेहरू और जो चोन एन लाई हैं उन्होंने बड़े अच्छे आपस में जो है ना कहते हैं कि अच्छा उनका मुलाकात हुई, वार्मनेस रिलेशन में थी, और वो बिगिनिंग करना चाहते थे। जिस तरह पाकिस्तान के साथ बिगिनिंग हो रही थी, इस तरह वो इंडिया के साथ भी चाह रहे थे। लेकिन उसी कॉन्फ्रेंस के दौरान जो हमारे बोगरा साहब हैं, उन्होंने चाइना को बताया थोड़ा सा, चाइना के जो वहाँ पे एनलाइया साहब आए हुए थे, कि सर ये हम जो है ना ये लिया है, सियाटो सेंटो हमने लिया है, लेकिन ये कि आप ये ना समझेंगे हमने यूएस का मुकम्मल यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ चले गए, अलायंस ज्वाइन कर लिया है। हम जो है, हाँ, आपकी हमारी जो दोस्ती है उस पे कोई जो है ना आंच नहीं आएगी, ठीक है। उस पे हम कोई आंच नहीं आने देंगे। आपसे जो ताल्लुक है हमारे, वो हमेशा कायम रहेंगे। और आप हमारे हमसाए हैं, और हमसाए बदले नहीं जाते। आप दोस्त हैं, आप भी नहीं बदले जाएंगे, ठीक है। इससे कहते हैं कि एश्योरेंस से उनको चाइना को एक सिग्नल गया था। ऑब्वियसली हेड ऑफ स्टेट्स मिले थे आपस में। इसके बाद ही एक पाकिस्तान ने जब देखा कि पाकिस्तान अलायंस तो अमेरिका के मुताबिक किया, इंडिया इसका अलायंस अलाइड भी नहीं है इसके साथ, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स फिर भी मेहरबान है इसके ऊपर, इंडिया के ऊपर, और इंडिया के साथ कोऑपरेशन भी कर रहा है, उनको इक्विपमेंट दे रहा है, इंफॉर्मेशन दे रहा है उनको रिसर्च की रिलेटेड। इससे पाकिस्तान थोड़ा सा ना नाखुश हुआ था, क्योंकि इंडिया को जो भी चीज सॉलिडिफाई करती थी, जो भी इंडिया को हेल्प मिलती थी, उससे उसको पाकिस्तान डायरेक्टली लेता था कि ये मुझे जो है ना मेरे खिलाफ ये चीजें अगेंस्ट हो सकती हैं। तो पाकिस्तान को वो जो है ना नहीं लगा, पिटअप हो गया। पाकिस्तान के अलायंस मेरा साथ है, लेकिन इंडिया पे भी करम फरमाइयाँ मेहरबानियां हो रही हैं। तो जब अयूब साहब के पास इख्तियारात आए, तो कहते हैं कि उन्होंने प्रो वेस्टर्न पोस्चर लिया 1958 में। लेकिन उसकी रीजन देते हैं वो ये कि क्यों लिया। क्योंकि जो डिक्टेटर आता है ना, सबसे पहले तो वो उसके लिए मसला ये होता है कि विद इन कंट्री तो वो डंडा चलाता है, सबको मनवा लेता है, कोई उसके आगे खड़ा नहीं होता, कोई मुजाहरा नहीं होता। लेकिन इंटरनेशनल दुनिया में तो उसका जोर नहीं ना होता, तो फिर उसने बातचीत के थ्रू ही उसने करना होता ना। तो उसने चालाकी खेली, प्रो वेस्ट अपना पोस्टर रखा, ताकि मेरी जो लेजिटिमेसी है, जो मैंने इलीगल तरीके से पावर एक्वायर की है, उसको बैन अवी दुनिया में बहुत ज्यादा क्वेश्चन ना किया जाए, ठीक है। और इसी मोहब्बत में आते हुए पाकिस्तान ने, वेस्टर्न मोहब्बत में आते हुए पाकिस्तान ने 59 में ताइवान का ना एक ग्रुप जा रहा था मुसलमानों का हज के लिए, उसको कराची में वेलकम किया ताइवानी हज ग्रुप को। और जो ये बेहतर, इसका मैं थोड़ा सा बता दूं, ये चाइना में पहले होते थे नेशनलिस्ट चाइनीज, जिसको रिपब्लिक ऑफ चाइना कहते हैं, जो जिस पे चाइना की हुकूमत हुई। बाद में ये कम्युनिस्ट जो आए ना, इन्होंने उनको नेशनलिस्ट को निकाल भगाया वहां से। वो नेशनलिस्ट जो है ना वो ताइवान भाग गए, और वो बाकायदा उन्होंने अपना मुल्क का नाम रखा, उन्होंने उसको रिपब्लिक ऑफ चाइना का वो नाम देते हैं। तो चाइना जो है इसका नाम था पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, PRC, और वो रिपब्लिक ऑफ चाइना अपने आप को कहते थे। तो वो ताइवान का अभी भी मसला है, वो नेशनलिस्ट सारे वहां पे चले गए। तो जो रिलेटेड आइलैंड्स हैं वहां पे उन्होंने अपना जो है बनाया हुआ था सेटअप। पाकिस्तान ने एक तो ताइवानी मुसलमानों को वेलकम किया, और फिर ये भी कह डाला कि जो चाइना ने
ताइवान के कुछ एरियाज पे कब्जा किया हुआ है, उसको उसकी जो सवरेनिटी है ना वो उसको चैलेंज किया, हम नहीं मानते, ये चाइना का एरिया नहीं है। इससे चाइना जो है ना वो नाराज हुआ। ये एक डायरेक्ट मेडलिंग थी इंटरनल अफेयर्स में चाइना के। खैर यहाँ इसके बावजूद भी हमारे उनसे ताल्लुकात खराब नहीं हुए। इसी दौरान में ऐसी चीजें हो रही थी कि जिन्होंने पाकिस्तान को जो है ना दोबारा ये अपनी पॉलिसी चाइना से मत्था लगाने से जो है ना बाज रखा, वो ये थी कि इंडिया जो है हेल्प ले रहा था यूनाइटेड स्टेट से अपनी मिलिट्री आर्म बिल्डअप करने पे। तो उस वक्त पढ़े लिखे लोग थे हमारे मिस्टर भुट्टो साहब, उनको ये आइडिया था, वो फॉरेन मिनिस्टर साहब भी रहे हैं, अयूब साहब के बड़े क्लोज एड थे। उन्होंने अयूब साहब को कहा देखें कि हमें अब चाइना को हमने नाराज नहीं करना, हमने चाइना के साथ होना है, क्योंकि हमें तो कोई मदद नहीं मिल रही। इंडिया तो मदद ले रहा है यूनाइटेड स्टेट से और बिल्डअप भी हो रहा है, और अल्टीमेटली जब वो ताकतवर होगा तो नुकसान तो हमें पहुंचाएगा ना। तो भुट्टो की परसुएशन पे अयूब खान ने चाइना के साथ मजीद कुर्बत बढ़ाने का फैसला किया, और उस वक्त से जो है ना हम चाइना के करीब ज्यादा शुरू हुए और ब्रेक नहीं लगी। उस वक्त हल्के फुल्की आई है लेकिन ब्रेक नहीं लगी। हुआ ये कि साथ ही जब हमने ये चाइना के साथ कुर्बत इख्तियार करने की कोशिश की तो इंडिया ने, दलाई लामा हैं उनके, ये भी नेशनलिस्ट लीडर हैं चाइना के, और इनको उन्होंने अजाइलम दे दी, पॉलिटिकल अजाइलम इंडिया ने दे दी। तो इस पे चाइना नाराज हो गया कि जनाब आपने हमारा दुश्मन बंदा, जैसे हमारे हरब यार मरी जो है, और ये जो इनको इंडिया दे दे अजाइलम जो कि इंडिया दे भी रहा है तो हमें वो बुरे लगेंगे। वो चाइना उसे इरिटेट हो गया, और इंडिया के जो चाइना के जो रिलेशंस थे उनमें जो है ना तलखी आ गई। और इसी दौरान हमारे जो इनके साथ रिलेशंस थे अमेरिका के साथ उस वक्त अच्छे थे, इतने अच्छे थे कि हमने उनको अपनी एयर स्पेस दी हुई थी इस्तेमाल करने के लिए। लेकिन U2 इंसिडेंट हुआ, U2 इंसिडेंट जिसमें हमारे स्पाई प्लेन जो है यहाँ से उड़े थे, अमेरिकन स्पाई प्लेन जो रशिया में उड़ के गए थे, वो रशिया ने गिराया, रशिया से हमारे ताल्लुकात खराब हुए। तो हमने फौरी तौर पे जो सारी चीजें ना जो असेस की कि हमने बड़े पंगे नहीं लेने, हमने जो है ना रशिया को भी नाराज नहीं करना, हमने अमेरिका को भी ऐसे यकदम छोड़ के नाराज नहीं करना, चाइना से भी हमने ताल्लुकात रखने, हालांकि ये डिफरेंट लोग हैं, इनकी डिफरेंट प्रायोरिटीज है। तो हमने कहा कि सबसे पहले जो है ना अपने मसाइल हल किए जाए। उसी जमाने में इंडिया की और चाइना की जंग होगी 62 में, ये डिमार्केशन ऑफ बाउंड्रीज पे जंग हुई थी। ये नेपाल वाली साइड पे इनकी डिमार्केशन होनी थी, असम बिहार, असम वाला इलाका ना, वहां पे इनकी बाउंड्री इनके साथ अटैच होती है। तो उसमें उस जंग में चाइना ने जो है इंडिया को अच्छा धचका दिया, लेकिन हमने फटाफट ये किया कि हम जो है ना अपने मामला सेट कर लें। हमने अपनी जो है डिमार्केशन करा ली बाउंड्री की, ठीक है, और हमारी बाउंड्री जो है उसके साथ होगी, डिमार्केशन हो गई, हमने कुछ टेरिटरी उनको दे दी। इसको 1963 में हुआ, क्योंकि चाइना पाकिस्तान बाउंड्री एग्रीमेंट कहते हैं 93 में, ये 63 में फाइनलाइज हो गया था, ठीक है। और इसी दौरान में चाइना के इंडिया के साथ जो एग्रीमेंट्स फेल हुए थे उनकी जंग भी हो गई थी। जिस बुनियाद पे इंडिया ने, जिस वजह से इंडिया ने जंग लड़ी चाइना के साथ, उसी सेम पॉइंट के ऊपर हमने चाइना के साथ दोस्ती कर ली। हमने कहा कुछ एरिया आप ले लो, कुछ एरिया आप हमें दे दो। ऐसा ही हुआ, हमने बहुत सारा एरिया उन्हें दे दिया, कुछ उन्होंने हमें दे दिया, और हमारे फॉरएवर जो है ना ये बाउंड्री कॉन्फ्लिक्ट जो है ना ये रियासतों के दरमियान बड़े सीरियस होते हैं, वो हमारे बाउंड्री कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो गए। और इसका उन्होंने बड़ा बुरा मनाया। इंडिया वालों को तो ये चीज बुरी लगी ना कि ये तो मसला, जो मसला पोटेंशियल मसला भी हो सकता था, वो भी इनके दरमियान खत्म हो गया है, और इसका उन्होंने रिएक्शन अच्छा नहीं दिया इस एग्रीमेंट के बारे में। और इसी तरह जो यूनाइटेड स्टेट्स जो हैं उनको भी ये चीज नहीं लगी कि हम जो है हमारे सारे कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो, क्योंकि वो भी इतना अच्छा नहीं देखना चाहते थे कि मजीद ताल्लुकात ग्रो हो। इसी के साथ हमारा एयर ट्रांसपोर्ट एग्रीमेंट हो गया चाइना के साथ, ठीक है। हमारी PIA को से अच्छा खासा बेनिफिट हुआ। हमारी PIA उस जमाने में अच्छी थी एयर ट्रांसपोर्ट एग्रीमेंट से, ठीक है जी। और साथ ही हमारी जो है जब जंग आई 65 की वॉर आई, तो ये तारीख साबित करती है कि वाहिद मुल्क जो है उस जमाने में, ये अरब तो अपनी जंग में लगे हुए थे, वो तो अपने मसाइल में लगे हुए थे, गैदर हो रहे थे, पैन अरबिज्म का चल रहा था, हमारा मुसलमानों के साथ इतना मेल जोल नहीं था। लेकिन रशिया, चाइना ने हमें सपोर्ट किया 65 की वॉर में, इकोनॉमिकली सपोर्ट किया है,
اور ڈپلومیٹکلی ہم نے سپورٹ کیا ہے، ہماری کاز کشمیر کاز کے لیے چائنا نے آواز اٹھائی ہے، ٹھیک ہے. اور اس جنگ میں جو رشیا ہے وہی نیوٹرل رہا ہے، حالانکہ رشیا سے ہم نے تعلقات اچھے کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن رشیا جو ہے نا وہ اس میں نیوٹرل رہا ہے. چائنا نے بھرپور طریقے سے پاکستان کو سپورٹ کیا، اور امریکہ صاحب نے کیا کیا، انہوں نے پاکستان پہ انڈیا پہ دونوں پہ امبارگو لگا دیا، ٹریڈ امبارگو لگا دیا، پابندیاں لگا دی ہمارے پاس، ٹھیک ہے. یہاں سے ہمارا جو سٹارک ڈیفنس شروع ہو گیا، ہم نے ڈیسیژن پرنسپل پالیسی ڈیسیژن ہو گیا جی امریکہ کے ساتھ نہیں چلا جا سکتا. یہ 7 سمندر پار بیٹھ کے بھی اس کی یہ حالت ہے کہ یہ اس کی دوستی کی کہ ہمارے اوپر حملہ کیا انڈیا نے، اور انہوں نے جناب ہم پہ بھی لگا دیا، ان پہ بھی لگا دیا. بیسیکلی یہ امبارگو انہوں نے پاکستان پہ لگایا، انڈیا پہ نہیں لگایا. انڈیا تو ان کا دوست ہے، اسے اتنی جو مدد لیتے رہے، ٹھیک ہے. ہم نے پھر اپنا سارا رخ توپوں کا جو موڑ دیا چائنا کی طرف. چائنا سے پھر ہم نے میسو ڈیفنس کوآپریشن ہوا ہے، اکنامک کوآپریشن ہوا ہے، 66 سے لے کے 71 تک ہماری اچھا انہوں نے ڈیفنس بلڈ کیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس زمانے میں پاکستان نے بھی چائنا نہیں، یو ایس ایس آر نے نیگوشیشنز کرائی ہیں. یو ایس ایس آر اسی لیے تو کہتے ہیں کہ اس نے نیوٹرلٹی جو ہے نا وہ اس میں رکھی ہے وار میں، اس کی نیوٹرلٹی کی. اب دیکھیں جو چائنا تھا یہ تو ہمارے ساتھ تھا، یہ بھی نیگوشیشن نہیں کرا سکتا تھا. یونائٹڈ اسٹیٹس نے ہم دونوں پہ امبارگو لگا دیے، ہم ان سے مدد کی توقع رکھتے تھے. لیکن چائنا جو سوویت رشیا تھا یہ نیوٹرل تھا، تو نیگوشیشن پھر اسی نے ہوسٹ کی نا، تاشکند ڈیکلریشن والی، ٹھیک ہے نا. اگر یہ بھی رشیا اس کے ساتھ دے رہا ہوتا تو ہو سکتا ہے وہ لال بہادر شاستری والی اور ایوب والی نیگوشیشن اس میں نہ ہوتی. بہرحال اس زمانے میں پاکستان نے جو ہے نا چائنا کے ساتھ جو ہے وہ قربت بڑھائی، زیادہ قربت بڑھائی، یہاں تک بڑھائی کہ ہم نے بآواز بلند کہا کہ جناب ان کو یو این ریکگنیشن دی جائے، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ امریکہ پہلے چائنا کو تسلیم کرتا، ٹھیک ہے. پھر امریکہ نے چائنا کو تسلیم کیا، اور کسنجر کا جو غالباً یہ 70 میں ہوا وزٹ یا اس سے پہلے ہوا ہے. ہنری کسنجر جو ہے اس کے فارن منسٹر تھے، فارن سیکرٹری تھے اس کے امریکہ کے. کسنجر صاحب کا ملاقاتیں ہی ہم نے کرائی ہیں اور ان کو بھیجا ہم نے. بعد میں نکسن بھی ہمارے تھرو گئے چائنا کو سپورٹ کرنے کے لیے، اس کو مین سٹریم میں لانے کے لیے. ہم نے یہ نیگوشیشن جو ہے یہ ہوسٹ کرائی ہیں. بھٹو صاحب نے بھی اس میں کافی رول پلے کیا ہے، اور بھٹو از نون فار اٹ. اور وہ اسی لیے کہتے ہیں نا، ہنری کسنجر کہتا ہوتا تھا بھٹو کو کہ اگر تم امریکہ میں ہوتے نا تو تم میرے فارن سیکرٹری ہوتے اگر میں امریکن پریزیڈنٹ ہوتا. تو بھٹو صاحب کا جواب بھی کہتے ہیں کہ بھٹو صاحب نے جواب دیا تھا کہ اگر میں امریکہ میں ہوتا تو میں پریزیڈنٹ ہوتا، میں آپ کا فارن سیکرٹری نہ ہوتا. ایک ہیومرس سا جملہ بھی بنا ہوا ہے. پھر جی آ گئی 71 کی جنگ. اب اس جنگ تک رشیا کے ساتھ انڈیا تعلقات بنا چکا تھا، ٹھیک ہے. اور ہم نے صرف چائنا کے ساتھ بنائے ہوئے تھے تعلقات. امریکہ تو اب بھی ہم سے ناراض تھا کہ ہمیں اس نے سپورٹ نہیں کیا. 71 کی وار میں رشیا نے سپورٹ کیا ہے، امریکہ نے سپورٹ نہیں کیا پاکستان کو، ٹھیک ہے. پھر ہم نے جو ہے نا غصے میں آگے وہ LIC جو ہے نا سیاٹو بنایا تھا، وہ اسی لیے ہم نے چھوڑا تھا اس جگہ پہ. اور چائنا کا جو رول تھا اس میں اتنا وار میں 71 میں اوپن نہیں تھا. چائنا نے 71 کی وار میں ہمیں اوپنلی نہیں سپورٹ. یہ ایک بڑا کوشچن بھی ہے ہسٹری کا کہ اگر 71 کی وار میں اگر چائنا نے ہماری مدد کی ہوتی تو بنگلہ دیش سیپریٹ نہ ہوتا. یہ بڑا کوشچن ہے ہسٹری کا. تو اس زمانے میں کہتے ہیں جی کہ چائنا نے کچھ اپنا جو ہے نا رول جو ہے وار میں اتنا بھی اس لیے پلے نہیں کیا کہ چائنا واز ویری کلوز ٹو گیٹنگ یونائٹڈ نیشنز ممبرشپ، ٹھیک ہے. اور اسی لیے انہوں نے امریکہ سے دوستی بھی، روابط بھی بڑھائے، اور اسی چکر میں انہوں نے پاکستان کی کھلا مدد نہیں کی. ویسے بھی کہتے ہیں کہ چائنا کی پالیسی جو ہے نا وہ زیادہ تر یہ رہی ہے کہ یہ بہت بڑی پالیسی ہے، نیچے لکھی ہوئی، شاید آپ اس کو ذہن نشین بھی کر لیں کہ چائنا کی لمبے عرصے تک پالیسی جو ہے نا ابھی تک بھی چائنا کی یہ پالیسی رہی ہے کہ ڈیولپمنٹ ہوم فرینڈشپ ابراڈ، یعنی کہ اپنے ملک میں ترقی کرو اور ڈیولپمنٹ کراؤ، اچھے کام کرو، گرو کرو، اسے مضبوط کرو، اور باہر کے لوگوں سے دوستی رکھو، ٹھیک ہے. فرینڈشپ ابراڈ، جتنے باہر کے لوگ ہیں ان سے دوستی رکھو. تو نان الائنڈ اس کی پالیسی رہی ہے، ٹھیک ہے.
70s کے دوران جو ہمارے یونائٹڈ اسٹیٹس کے چائنا کے ریلیشنز ہمارے ساتھ مکس رہے ہیں، اور اس میں بھٹو صاحب تھے، وہ بذات خود جو ہے نا بڑی ایک شخصیت تھے. تو پاکستان کے لیے انہوں نے ان کی سروسز جو ہے نا وہ قابل قدر ہیں. کنٹروورشل چیزیں بھی ان سے وابستہ ہیں، ان سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن ان کی ہی یہ عقل مندی تھی کہ ہم نے یہ دیکھیں اتنا بڑا ایگریمنٹ ہمارا ہوا، ہم نے ملٹری اسسٹنس لی چائنا سے. اسی دور میں ہمیں چائنا سے جب ہم نے کہا نا اسلامک بوم بنے گا، تو اسلامک بوم کا جب ہم نے نعرہ لگایا، امریکہ تو ناراض ہو گیا اس سے. امریکہ نے ہم پہ سینکشنز بھی لگائی اس کی وجہ سے. لیکن ہم نے چائنا سے مدد لی، فرانس سے مدد لی ہم نے، ٹھیک ہے. بالخصوص چائنا سے 630 ملین روپیز جو نا اس زمانے میں لیے. 30 ملین یہ اس زمانے کی تو خاص اماؤنٹ ہے، اتنی اماؤنٹ کوئی دے دے کسی کو. اسسٹنس دی تھی انہوں نے، مدد دی تھی ہمیں. ٹھیک ہے، یہ ایک پہلو ہے چھوٹا سا. اور 78 تک ہم نے جو ہے نا، یہ میں آپ کے سامنے ڈسپلے کر رہا ہوں، 78 تک ہم نے کراکرم جی جو سی پیک بننے جا رہی ہے، یہ بھی ہم نے اوپن ہو گئی تھی 78 میں، یہ کنسٹرکشن اس کی مکمل ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. اور نیوکلیر پروگرام میں ہیلپ آؤٹ کیا. دوسرا، چائنا نے امریکہ کو پرسویٹ کیا کہ پاکستان میں جو آپ نے سینکشن لگائی ہوئی ہیں، اسلامک بوم کوئی اسلامک بوم نہیں ہے، بوم. اور ابھی انہوں نے کون سا بنایا، ابھی انہوں نے نعرہ لگایا ایک، آپ نے سمبولک جو ہے پوسٹر کی وجہ سے آپ اس کے سینکشن انہوں نے لگائے. تو امریکہ نے کچھ سینکشن پاکستان پہ ریلیکس بھی کی چائنا کی پرسویشن کی وجہ سے. دوسرا، چائنا کی ہمارے ساتھ ویسے بھی پھر امریکہ پھر پاکستان کے قریب آ گیا 1980 میں جو وار شروع ہوئی تھی. لیکن امریکہ سے پہلے ہماری چائنا نے مدد کی. چائنا نے ہمارے جو افغان ریفیوجیز ہیں اس کے لیے ہمیں پیسے دیے. افغان ریفیوجیز 50 لاکھ ریفیوجی آ گیا تھا. آپ امیجن کریں کہ 70s میں افغان لوگ جب وہاں پہ سول وار کی پوزیشن میں، تو سارے پاکستان آ گئے. ابھی تک بھی نہیں گئے. یہ مانسیرا میں، پشاور میں، مردان میں، بہت سارے علاقوں میں انہوں نے ڈیرے ڈال لیے. کراچی میں بھی گئے وہ لوگ سارے. تو انہوں نے ہماری ریفیوجیز کو ڈیل کرنے میں ہماری جو ہے نا مدد کی. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے علاوہ ہمارا چائنا کا اس وقت سے سٹینس کشمیر کے اوپر جو ہے نا وہ کھلا تھا، اوپن تھا. یہ انڈیا کو ناراض بھی کرتا تھا. بعد میں کئی دفعہ چائنا نے جو نا سٹینس کو تھوڑا سا لو پروفائل میں بھی لے کے گیا، لیکن انڈیا کی کبھی بھی حمایت نہیں کی چائنا نے. اگر ہمیں بہت زیادہ کھلم کھلا اگر چائنا نے کسی موقع پہ نہ سپورٹ کیا ہو تو ٹھیک ہے، ہوا ہوگا کوئی ڈپلومیٹک جو تھوڑی سی مصلحتیں ہوتی ہیں، لیکن انڈیا کے سٹینس کی کبھی حمایت نہیں کی. پاکستان کی حمایت نہیں چلتی رہی ہے. یہ 80s میں ہمارے جو کشمیر کے ساتھ مسائل ہو گئے تھے. کشمیر جو 87-88 کے بعد جو کشمیر میں موومنٹ چلی ہے، تو اس وقت پاکستان نے انڈیا کے ساتھ جو پرائیویٹائزیشن اور وار کی اسٹریٹجی اپناتے ہوئے کانفلکٹ میں جب ہم گئے، تو اس وقت چائنا ہم سے تھوڑا سا پیچھے تھا. یہ کولڈ وار کے ایرا کا اینڈ چل رہا تھا. ٹھیک ہے. امریکہ ہمارے ساتھ بڑا کلوز تھا. امریکہ جیسے ہی کولڈ وار ختم ہوئی ہے، ہمارا جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹس تو ہمیں چھوڑ کے بھاگ گیا. یونائٹڈ اسٹیٹس نے تو ہمیں خیر آباد کہہ دیا جی. ان کا کام نکل چکا تھا، رشیا ٹوٹ چکا تھا، وہ سپر پاور دنیا کے اکیلے بن چکے تھے. بائی پولر جو ہے ورلڈ آرڈر جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا. ٹھیک ہے. اور اس دوران ہماری البتہ ان کے ساتھ چائنا کے ساتھ اکنامک ٹائز بڑھی ہیں. ہماری امپورٹ اور ایکسپورٹ کا جو ریشو ہے نا، اس وقت کے اسٹیٹسٹکس بتاتے ہیں کہ ہمارے اچھے ہوئے. ٹھیک ہے. پھر ان کے 96 کا وزٹ ہے جی ایک ان کا چائنیز. اس سے پہلے ہمارے لوگ بھی گئے ہیں چائنا. ہمارے سب وزیر اعظم چائنا گئے ہیں، اور ان کے تمام وزرائے اعظم اور پریمیئرز جو ہیں وہ ہمارے پاکستان تشریف لاتے رہے ہیں، اور ایگریمنٹس بھی کرتے ہیں. وہ بلا وجہ نہیں آتے سیر سپاٹے کرنے. جیسے ہم ڈیووس میں جو ہے نا وہ چلے گئے ہیں، بعد میں ہمیں کانفرنس میں خطاب کرنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا کرپشن کی ایلیگیشن کی وجہ سے. نواز شریف کو یہ ابھی پچھلے دنوں میں خبر تھی ٹی وی پہ 2 دن پہلے. وہ ایسے نہیں آتے، ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. اتنا بڑا کنٹری، اتنی بڑی پاور ہے، ان مقاصد ہوتے ہیں، کوئی چیز ہوتی ہے تو پھر وہ آتے ہیں. بہرحال ہمارے ساتھ ان کا جو ہے نا کوآپریشن جو ہے وہ بڑا بہتر ہوا ہے، بات چیت میں بھی اور ڈیلنگز میں بھی. انہوں نے ہمیں یہ M11 میزائل دی ہیں پاکستان کو، اسی طرح یہ 90s میں. ٹھیک ہے.
اور کہتے ہیں کہ انہوں نے 500 رنگ میگنیٹس دیے ہیں ایکیو خان لیبارٹری کو، جس سے ہمیں جو نا اپنی نیوکلیر کیپیبلٹی کو بڑھانے میں مدد ملی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح 99 میں چائنا کی مدد سے پنجاب میں ایک پاور پلانٹ لگایا ہے۔ 2001 میں انہوں نے خالر ٹینک بنا لیا جن کی مدد سے، یہ بھی ہمیں پتہ ہے خالر ٹینک زمین کے اندر گھس جاتا ہے جو، ٹھیک ہے۔ 2002 میں گوادر پورٹ ان کی مدد سے شروع کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر 2003 میں ہم نے ان سے ایک ٹریڈ ایگریمنٹ سائن کیا، پی ٹی اے جسے کہتے ہیں، پریفرینشل ٹریڈ ایگریمنٹ۔ اس میں جو ہے نا ہمارے ساتھ جو ٹریڈ ہوگی اس میں انہوں نے ہمیں رعایت دی کہ آپ یہ ٹریڈ اگر آپ کے ملک سے ہوگی تو اس میں ڈیوٹیز وغیرہ کم ہوتی ہیں۔ پریفرینشل ٹریڈ ایگریمنٹ کا مطلب ہے کہ کسی کنٹری کو سہولت فراہم کرنا ہے وہ آپ سے جب ٹریڈ کریں، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھ لیں کہ یہ ملٹری کی کوآپریشن دیکھ لیں کہ ہمارا الخالد ٹینک بنا، JF-17 بنا، یہ کامرا ایروناٹیکل کمپلیکس ہے یا وہ میکینیکل ہیوی کمپلیکس ہے، یہ سارے چائنا کی مدد سے ہم نے بنائے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اب جہاز ہم نے بنائے چائنا کی مدد سے، ٹھیک ہے۔ 2008 میں جو ہمارا پریفرینشل ٹریڈ ایگریمنٹ تھا ان کے ساتھ، اس کو ہم نے فری ٹریڈ ایگریمنٹ میں کنورٹ کر لیا کہ کوئی جو ہے نا ٹیکسز ڈیوٹیز جو ہے نا بالکل کم ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اور پاکستان بھی رسپونڈ کرتا ہے ایکولی۔ اس وقت تک تو دوستی ہماری ان کی مضبوط ہو چکی تھی۔ ہمارا جو 9/11 کے بعد جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس میں چائنا نے پاکستان کے ہر موقع پہ پاکستان کے موقف کی تائید کی، امریکہ کے موقف کی کسی جگہ پہ تائید نہیں کی انہوں نے، مضبوطی سے پاکستان کے موقف کی تائید کرتے رہے۔ 2009 میں ہم نے کچھ جو ایکسٹریمسٹ تھے، جو چائنیز مسلم تھے، جو وہاں کے چائنا کے پروونسز میں نا ذرا تھوڑی سی گڑبڑ کرتے تھے لا اینڈ آرڈر کی، ہم نے ISI نے ان کو کریک ڈاؤن کیا، ان کو اریسٹ کر کے دیا چائنا کو، ٹھیک ہے۔ 2010 میں پھر ہم نے ان کے ساتھ ملٹری ایکسرسائزز کی ہیں، یہ تو ہم نے کئی دفعہ کی ہیں ان کے ساتھ۔ اور ہمارا زلزلہ آیا ہو 2005 کا، اس میں انہوں نے ہماری مدد کی ہے۔ ہمارا فلڈ آیا 2010 کا، اس میں انہوں نے ہماری مدد کی ہے اور وزٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، ڈیلز کی ہیں۔ ہم نے 2013 میں گوادر پورٹ بھی ان کو دے دی تھی، اور گوادر پورٹ تو کیا دی، اب تو سی پیک آ گیا، اب تو آلموسٹ اتنا گہرا ہمارے ساتھ ان کا تعلق ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ اورنج لائن کا منصوبہ بھی چائنا صاحب نے ہمیں دیے ہیں، پیسے بھی دیے ہیں، سپورٹ بھی دی ہے۔ اب تو پاکستان میں دیکھیں نا، پنڈی میں بنا دی ہے انہوں نے میٹرو ٹرین، اور اس میں بنا دی ہے ملتان میں اور لاہور میں ٹرکش کوآپریشن کے تھرو۔ اور چائنا نے جو ہماری، انہوں نے کہا جی آپ نے بس بنائی ہے، ان کے تعاون سے ہم آپ کو ٹرین بنا کے دیں گے۔ انہوں نے ہمیں یہ ٹرین دی، یہ بڑا پروجیکٹ ہے، اس سے زیادہ کاسٹلی پروجیکٹ ہے۔ ہمارے ساتھ ابھی کسی بھی کنٹری کا اگر کوآپریشن ہے اور ہم کہیں کہ ہماری سب سے اچھی دوستی کس سے ہے، تو وہ سعودی عربیہ نہیں ہے، وہ اور کوئی کنٹری نہیں ہے، وہ چائنا ہی ہے، جس سے ہماری آل ویدر فرینڈشپ بھی ہے۔ ہر قسم کے حالات میں، ہر قسم کے وقت میں ہماری ان کے ساتھ دوستی ہے۔ جو سی پیک ہے یہ تو کلٹ ہو گیا دوستی میں، جیسے ہم نے پہلے بات کی۔ اب اس کے بہت سارے جو ہے نا وہ پہلو بھی ہیں، اس کی سمری ہے، یہ آپ پڑھ لیجیے گا، اس پہ میں نہیں جاتا۔ سمری یہ جو پیچھے باتیں ہم نے ڈسکس کی ہیں نا اسی سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہو گیا جی۔ چائنا کے ساتھ، چائنا کو کچھ کنسرنز بھی ہیں، لیکن کوئی کنسرنز وہ ایسے نہیں ہیں کہ چائنا کے کنسرن جو ہے نا ایڈریس نہ ہوتے ہوں یا پاکستان نے نہ کیے ہوں۔ خاص طور پہ ان کا اسلامک ملیٹنسی کے حوالے سے کنسرن ہے، جو کہ انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا میں کبھی اس کو انہوں نے وہ لائم لائٹ میں نہیں لائے۔ اگر ان کو کوئی بات ہے، کوئی مسائل ہوں، تو وہ پاکستان سے انڈور بیٹھ کے کانفیڈنس میں لے کے چیزیں ہم سے کراتے ہیں۔ ہم وہاں کے ٹیررسٹ جو ہیں چائنا کے، ان کو پاکستان میں ان کی جو فائنینشیل سپورٹ ہے یا کوئی بیکنگ ہے یا سیف ہیون سی، ہم نے ان کو ڈسٹرائے کیا ہے۔ ہیں وہ مسلمان، اپنے مسلمان بھائیوں سے بھائی کہیں گے جی انہیں، چاہے وہ بھلے ٹیررسٹ ہی ہیں تو مسلمان جی، مسلمانوں کو ہم نے سپورٹ نہیں کیا، ان کو ہم نے دبایا ہی ہے اگر وہ چائنا کو ڈسٹرب کر رہے ہیں۔ تو چائنا کو ایز سچ پاکستان سے اب کوئی نہیں ہے، کیونکہ ایٹ لارج بھی ایک فیلنگ ہے پاکستان بھر میں، تمام صوبوں میں، ہم آپس میں تو بھلے لڑتے ہوں، لیکن ہم یہ چیز مانتے ہیں کہ چائنا کی ہمارے ساتھ دوستی، ہم چائنا کے دوست ہیں۔ اس چیز سے کوئی لڑائی نہیں کرتا، اس چیز سے کوئی